बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज आपको आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनाएंगे, तो लास्ट तक बने रहिए मेरे साथ। एक बार हजरत आदम अलैहिस्सलाम बीमार हो गए। उस समय उनकी उम्र 1000 साल थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी का एक लंबा हिस्सा जन्नत में बिताया था। जब उनकी जिंदगी के आखिरी दिन नजदीक आए तो उन्हें जन्नत की नेमतों और वहाँ के फलों की याद सताने लगी। उन्होंने अपने सभी बच्चों को बुलाकर कहा, मेरा आखिरी समय करीब है। मुझे जन्नत की बेहिसाब नेमतों और वहाँ के फलों की याद आ रही है। क्या तुम मेरे लिए जन्नत के कुछ फल ला सकते हो? यह सुनकर उनके सभी बेटे जन्नत के फलों की तलाश में निकल पड़े। लेकिन हजरत शीश अलैहिस्सलाम अपने पिता की सेवा में लगे रहे। काफी वक्त बीत जाने के बाद भी जब उनके बेटे वापस नहीं लौटे तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत शीश अलैहिस्सलाम से कहा, ऐ मेरे बेटे, लगता है कि तुम्हारे भाइयों में से कोई भी जन्नत के फल लाने में कामयाब नहीं हुआ। शायद उन्होंने अल्लाह से मदद मांगने की दुआ नहीं की, मगर वे अल्लाह के इतने करीब नहीं है कि उनकी दुआ कबूल हो, तो वे इस दुनिया में जन्नत के फल कैसे ला सकते हैं? लेकिन तुम अल्लाह के करीबी बंदे हो। मेरा यकीन है कि अगर तुम उस पहाड़ पर जाकर अल्लाह से दुआ करोगे तो अल्लाह तुम्हारी दुआ जरूर कबूल करेगा। हजरत शीश अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अब्बा जान, आप दुनिया के पहले रसूल हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको अपने हाथों से बनाया है। अगर आप अल्लाह से दुआ करेंगे तो वह तुरंत आपकी ख्वाहिश पूरी करेगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, जब मैं जन्नत में था तो मैंने अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हुए गंदम का फल खाया था। तब से मुझे अल्लाह के कुछ मांगने में शर्मिंदगी महसूस होती है। लेकिन तुम पाक हो, तुम्हारे पास कोई गुनाह नहीं है। मुझे यकीन है कि अगर तुम अल्लाह से दुआ करोगे तो वह तुम्हारी दुआ को जरूर कबूल करेगा। अपने पिता की बात मानकर हजरत शीश अलैहिस्सलाम उस पहाड़ पर गए जो उनके पिता ने बताया था। वहां पहुंचकर उन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने हाथ उठाकर दुआ की, ऐ मेरे मालिक, आपके नबी आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में आपकी नेमतों का आनंद लिया। अब उनकी जिंदगी के आखिरी पल है। वो जन्नत के फलों की ख्वाहिश रखते हैं। ऐ मेरे परवरदिगार, अगर आप मेरी इस गुजारिश को पूरा करें तो मैं हमेशा आपका शुक्रगुजार रहूंगा। हजरत शीश अलैहिस्सलाम की दुआ सुनकर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ऐ जिब्राइल, मेरे नबी शीश अपने पिता आदम के लिए जन्नत के फलों की फरमाइश कर रहे हैं। जन्नत के सबसे बेहतरीन फलों को सुनहरे पिंजड़े में भर दो, उसे जड़ीदार ढक्कन से ढककर जन्नत की सबसे खूबसूरत हूर के सिर पर रख कर शीश के पास भेजो। अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हुए जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जन्नत के फलों को सुनहरे पिंजरे में रखा और उसे एक खूबसूरत जन्नती हूर के सिर पर रखा। फिर वह हूर के साथ उस पहाड़ पर उतरे जहां हजरत शीश अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ कर रहे थे। हजरत शीश अलैहिस्सलाम ने जन्नती हूर से पिंजरा लिया और उसे लेकर अपने पिता हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत के फलों को देखकर अल्लाह का शुक्र अदा किया और फलों को आनंद लिया। इसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उस जन्नती हूर का निकाह हजरत शीश अलैहिस्सलाम के साथ करवा दिया। लेकिन फिर उन्होंने उस हूर से कहा, ऐ मेरी बेटी, तुम जन्नत की हूर हो, यह दुनिया तुम्हारे रहने की जगह नहीं है। जन्नत में तुम्हारा मिलन शीश के साथ होगा। अब तुम वापस जन्नत लौट जाओ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बात सुनकर वो हूर सलाम करके वापस जन्नत लौट गई। कुछ समय बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत शीश अलैहिस्सलाम को बुलाकर कहा, ऐ मेरे बेटे, मेरा अंतिम समय नजदीक है। सभी भाइयों को इकट्ठा करो ताकि मैं उन्हें अपनी आखिरी वसीयत और नसीहत कर सकूं। हजरत शीश अलैहिस्सलाम ने अपने पिता के हुक्म का पालन करते हुए अपने सभी भाइयों को इकट्ठा किया। जब सभी बच्चे इकट्ठा हो गए तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे बच्चों, मेरा अंतिम समय करीब है। मैंने अपनी जिंदगी अल्लाह के पैगाम को तुम्हारे तक पहुंचाने में बिताई है। मेरी आखिरी नसीहत यह है कि हमेशा अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को भी शरीक मत करो। आपस में एकता बनाए रखो और हर समस्या का हल आपसी सलाह से करो और लड़ाई झगड़ों से दूर रहो। अपने भाई हजरत शीश की बात मानो क्योंकि वो अल्लाह के नबी है।
ان کی راہ پر چلو گے تو ہمیشہ صحیح راستے پر رہو گے۔ پھر انہوں نے حضرت سیس علیہ السلام کو اپنی ذمہ داری سونپتے ہوئے کہا، میں تمہیں اپنا اترادھیکاری بناتا ہوں، تمہیں اپنی نسل کو ابلیس کے فتنے سے بچانا ہے، اللہ کی عبادت کرتے رہنا اور دوسروں کو صحیح راستہ دکھانا۔ یہ دنیا پریکشا کی جگہ ہے، ہمیشہ کے لیے رہنے کا جگہ نہیں ہے۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ تمہیں اور تمہارے نسل کو صحیح راہ پر بنائے رکھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا، مجھے امید ہے کہ تم لوگ سچے راستے پر رہو گے۔ یاد رکھو، میں اپنے بعد حضرت سیس کو اپنی جگہ پر اترادھیکاری بناتا ہوں۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت سیس سے مخاطب ہو کر کہا، اے میرے بیٹے، یاد رکھنا یہ دنیا مشکل سے بھری جگہ ہے، یہ ہمیشہ رہنے کا جگہ نہیں ہے، ہر انسان کو یہاں سے رخصت ہونا ہے۔ ابلیس تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے، اس لیے ہمیشہ سترک رہنا تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم اپنے بھائیوں اور سنتانوں کی حفاظت کرو۔ دھیان رکھنا کہ ابلیس تمہیں یا تمہارے پریوار کو گمراہ نہ کر سکے، وہ ہر وقت اپنی چالوں سے تمہیں پھنسانے کی کوشش کرے گا۔ تمہیں اپنے پریوار کو بار بار نصیحت کرنی ہوگی کہ وہ صحیح راستے پر چلے اور ہمیشہ اللہ کی عبادت کرے۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ تمہیں اور تمہاری نسلوں کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا کرے۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت سیس کو اپنا اترادھیکاری بنا دیا۔ پھر اللہ رب العالمین نے حضرت سیس علیہ السلام کو نبوت سے نوازا۔ کچھ سمے بعد جبرائیل علیہ السلام ملک الموت کے ساتھ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ملک الموت کو دیکھا اور سمجھ گئے کہ ان کا آخری وقت آ گیا ہے۔ انہوں نے اپنی بیوی حضرت حوا علیہ السلام اور اپنے سبھی بچوں سے کہا، اب تم سبھی باہر جاؤ، مجھے مہمانوں سے خاص بات چیت کرنی ہے۔ جب سبھی باہر چلے گئے تو ملک الموت نے کہا، اے اللہ کے نبی، مجھے دیکھ کر آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کیوں آیا ہوں۔ اگر آپ اجازت دیں تو میں اللہ کے حکم سے آپ کی روح قبض کرنا چاہوں گا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جواب دیا، میں ہمیشہ اللہ کے حکم کے لیے تیار ہوں، آپ اپنا کام پورا کریں۔ ان کی اجازت کے بعد ملک الموت نے ان کی روح قبض کرنے کی تیاری کی۔ یہ دیکھ کر جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اے ملک الموت، اللہ نے حضرت آدم کو اپنی محبت اور قدرت سے بنایا ہے، اس لیے میں تم سے درخواست کرتا ہوں کہ ان کی روح اس طرح سے قبض کرو کہ انہیں کوئی تکلیف نہ ہو۔ جبرائیل علیہ السلام کی اس درخواست کو مانتے ہوئے ملک الموت نے حضرت آدم علیہ السلام کی روح کو بنا کسی تکلیف کے قبض کر لیا۔ اس طرح حضرت آدم علیہ السلام نے اس دنیا سے رخصت کر لیا۔ ان کی مرتیو کے بعد ان کے بیٹے حضرت سیس علیہ السلام نے انہیں دفنایا۔ حضرت آدم علیہ السلام کا یہ عمل ان کی سنتان کے لیے رہنمائی اور نصیحت کا سب سے بڑا سبق ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اس دنیا کی مہمایا کو چھوڑ کر اپنے پروردگار کے پاس لوٹ گئے۔ ان کی آنکھیں بند ہو گئے اور انہوں نے آخری سانس لی۔ ان کی اس جدائی نے ان کے پریوار کو گہرے صدمے میں ڈال دیا۔ ان کے بیٹے اور پتنی حضرت حوا علیہ السلام اس اکلپنیے غم سے آہت ہو گئے۔ حضرت حوا علیہ السلام اپنے شوہر کے پاس بیٹھ کر روتے ہوئے کہنے لگی، اے میرے پریے، اللہ نے ہمیں جنت کی نعمتوں میں رکھا، پھر ہمیں اس دنیا میں بھیجا۔ ہم نے ہر سکھ دکھ اور ہر ملک کا سامنا ایک ساتھ کیا، لیکن آج تم مجھے اکیلا چھوڑ کر چلے گئے۔ اب میں کس سے اپنی باتیں کروں گی، کس کا سہارا لوں گی؟ ان کی مرتیو کے بعد ان کے بیٹے یہ طے نہیں کر پا رہے تھے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو کیسے دفنایا ہے۔ انہوں نے پہلے کبھی کسی انسان کو دفناتے نہیں دیکھا تھا۔ اس سمسیا کو حل کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا۔ جبرائیل علیہ السلام نے حضرت سیس علیہ السلام کو دفن کا صحیح طریقہ سکھایا۔ ان کے مارگ درشن کے انوسار حضرت آدم علیہ السلام کو سرندیپ کے ایک پہاڑ پر دفنایا گیا۔ آج کا یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہو تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔